पाकिस्तान से चाइना को तांबे की एक्सपोर्ट्स में 40% का इजाफा रिकॉर्ड किया गया है और ये $1 अरब से ज्यादा हुई है। याद रहे, पाकिस्तान में कमोबेश $500 बिलियन के तांबे के ज़खायर हैं जो कि बलूचिस्तान में रिकोडिक और सैंडक के अंदर मौजूद हैं, जबकि नॉर्थ वजीरिस्तान में भी ये ज़खायर बड़ी मिकदार में पाए जाते हैं। आज आपको बताएंगे कि पाकिस्तान किन सोर्सेज से तांबा हासिल करके अरबों डॉलर्स कमा रहा है। इसके साथ साथ आज की दूसरी खबर, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सूबे में पुरानी दुश्मनियां खत्म करने के लिए एक अलहदा से महकमा बनाने के लिए काम शुरू किया है, जहां पर ख़ानदानी दुश्मनियां, गन कल्चर और इस तरह के कई दिहाइयों पुराने जो मुकदमात सेटल नहीं होते, सैकड़ों जानें चली जाती हैं, उन्हें क्रिमिनोलॉजी, मजहबी स्कॉलर्स और पीस कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूटर्स के जरिए हल किया जाएगा। यानी जो काम पहले बंदूक से होता था अब मुज़ाकरात से किया जाएगा। ये खबर प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, रिच पाकिस्तान का नया एपिसोड लिए मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। साल 2025 में पाकिस्तान से तांबे के एक्सपोर्ट्स में 40% इजाफा हुआ है और ये बढ़कर $1 अरब 14 करोड़ हो गई है। ये सारा तांबा पाकिस्तान ने चाइना को एक्सपोर्ट किया है। 2024 के कैलेंडर ईयर में हम लोगों ने $818 मिलियन का तांबा एक्सपोर्ट किया था, यानी 40% का एक बड़ा हमने जंप लिया है। ये फिगर्स हैं चाइना जनरल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ कस्टम्स की जानिब से शाया किए गए। अब पाकिस्तान के अंदर तांबा जो है वो एक तो निकाला जा रहा है हमारी माइन से, दूसरा तांबा हम दुनिया भर से स्क्रैप की सूरत में इंपोर्ट करते हैं और इन दोनों के मिलाप से हम लोगों ने $1 अरब 14 करोड़ कमाए हैं। हमारी जो सैंडक की माइन है वो सबसे बड़ी माइन है तांबे की फिलहाल पाकिस्तान में। इससे बड़ी हमारी रिकोडिक की होगी जो प्रोडक्शन में जाएगी। इसके अलावा नॉर्थ वजीरिस्तान से भी तांबा निकल रहा है। तो हम लोग जो अपनी माइन से तांबा निकाल रहे हैं वो $250 मिलियन का हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं। इसके अलावा जो तकरीबन $800 मिलियन का तांबा हम एक्सपोर्ट करते हैं, उसके लिए हम दुनिया भर से कंप्रेसर्स और तांबे के बने हुए मुख्तलिफ जो इक्विपमेंट्स हैं स्क्रैप की फॉर्म में इंपोर्ट करते हैं। गुजरांवाला डिवीजन में मुख्तलिफ छोटे छोटे इंडस्ट्रियल यूनिट्स लगे हुए हैं, जहाँ पर उन स्क्रैप के यूनिट्स को तोड़कर उनमें से तांबा निकाला जाता है और उसे फिर इंगट्स की शक्ल के अंदर शेप देकर एक्सपोर्ट किया जाता है चाइना। यहाँ पर अच्छे खासे रोजगार के मौके इस स्क्रैप की इंडस्ट्री में पैदा हो चुके हैं। तो चाइना बहुत बड़ा इंपोर्टर है दुनिया भर से तांबे का, क्योंकि पावर ग्रिड्स के अंदर, इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर, आपकी जो इलेक्ट्रिक गाड़ियां जो होती हैं, बाइक्स जो होती हैं, क्लीन एनर्जी, इन तमाम के अंदर कॉपर एक बुनियादी अहमियत रखता है। तो चाइना की डिमांड ज़्यादा है, दुनिया भर से सप्लाई इतनी नहीं है। पाकिस्तान इसके अंदर एक अच्छा खासा हिस्सा डाल रहा है। तो पाकिस्तान ने चाइना को कहा है कि आप हमें वैल्यू एडिशन में हेल्प करें। तो दोनों मुल्क अब इसी तांबे की पाकिस्तान में वैल्यू एडिशन की तरफ जा रहे हैं। अगर हम नीयत से तांबे की पाकिस्तान के अंदर वैल्यू एडिशन करने में कामयाब हो जाते हैं तो यही $1 अरब हमें $3 से $4 अरब देगा, जब हम खाम हालत में या बुनियादी सतह पर जो हमारा तांबा होता है इग्नेट की शक्ल में किसी और शक्ल, उसकी बजाय हम उससे प्रॉपर तारे बनाएंगे, शीट्स बनाएंगे, इलेक्ट्रॉनिक्स में हम उसे इस्तेमाल करेंगे, तो वो हमारे लिए बड़ा बेहतरीन नेमल बदल होगा। अब हमें सिर्फ यही नहीं करना, इसके साथ साथ हमें अपनी जो माइनिंग की प्रोसेसिंग है उसे बेहतर करना है। फिर माइंस की क्वालिटी सर्टिफिकेशन हमने लेनी है दुनिया भर से, इन्वायरमेंटली रिस्पॉन्सिबल माइनिंग करनी है, और फिर उसके बाद हम ये तमाम काम करेंगे तो हमें अपनी प्रोड्यूस की ज़्यादा कीमत मिलेगी। इस वक्त तांबा दुनिया में बहुत महंगा है, $14,000 फी टन इसकी कीमत है। इस कीमत के ऊपर अगर हम पाकिस्तान के ज़खायर को देखें सिर्फ 3 जगह के ऊपर, रिकोडिक, सैंडक और नॉर्थ वजीरिस्तान, तो ये ज़खायर मजमूई तौर पर $500 बिलियन के हैं। जी हाँ, डॉलर्स की बात कर रहा हूँ, रुपयों की बात नहीं कर रहा। और अगर इनका हुजम हम डिस्कस करें तो ये कमोबेश 60 मिलियन टन से ज़्यादा हुजम रखते हैं। तो देखिए अल्लाह ताला ने हमें हर चीज़ में किस कदर नवाजा हुआ है। कॉपर ले लें, खाम लोहा ले लें, वो $200 अरब का खाम हालत में हमारे पास पड़ा हुआ है, हम उसे कोई ख़ास इस्तेमाल नहीं करें। $100 मिलियन के करीब हम उसको एक्सपोर्ट कर देते हैं, हालांकि हम हर साल $6 बिलियन का लोहा, स्टील इंपोर्ट करते हैं। तो ये वो स्टेप्स हैं जिससे हम मुल्क में रोज़गार भी बढ़ा सकते हैं, इंपोर्ट्स भी कम कर सकते हैं और एक्सपोर्ट से बिलियन डॉलर्स का रेवेन्यू हम ले सकते हैं। आइए चलते हैं आज की दूसरी अहम खबर की तरफ। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने
صوبے میں موجود دہائیوں سے جاری جانی دشمنیاں، خاندانی دشمنیاں ختم کرنے کے لیے ایک نیا محکمہ بنانا شروع کیا ہے جس کا نام ہوگا اینمٹی ریزولوشن ڈیسک۔ اس محکمے کے انڈر کرمنالوجی کے ایکسپرٹ، جو جرائم کے ایکسپرٹ ہوتے ہیں، جن کی پی ایچ ڈی اس فیلڈ میں ہوتی ہے، وہ ہوں گے۔ پھر پیس اینڈ کنفلکٹ اسٹڈیز کے جو ماہرین ہوتے ہیں، ریٹائرڈ پولیس آفیسر جن کی اچھی جو ہے ریپو ہوتی ہے، مذہبی اسکالرس، پھر وومن سوشل ہیڈز جو ہیں، یہ تمام لوگ سماجی کارکنوں کے ساتھ مل کر جو نسلی دشمنیاں ہیں ان کو مذاکرات کے ذریعے ختم کرنے کے اوپر کوششیں کریں گے۔ یہ بہت اچھا سٹیپ ہے، کیونکہ کئی جگہ پر ایسا ہوتا ہے کہ صرف انا کی وجہ سے دشمنی کئی نسلوں میں چل رہی ہوتی ہے اور کوئی بھی اچھی کوشش نہیں کی جاتی اس دشمنی کو سیٹل کرنے کے لیے۔ جہاں پر دشمنی سیٹل ہونے لگتی ہے، کوئی نیا بندہ یا کوئی فضول سا بندہ ایسی چیز چھوڑتا ہے جس سے دشمنی بڑھ جاتی ہے۔ آپ نے چند دن پہلے، بلکہ چند مہینے پہلے، لاہور کے اندر ایک بہت بڑی دشمنی دیکھی ہوگی جس کے اندر تیفی بٹ بھی قتل ہوا۔ اس سے پہلے جو ٹیپو ٹرکا والا کا خاندان جو ہے وہ قتل ہوا۔ کیا ہے یہ؟ خاندانی دشمنی ہے۔ یہ دشمنی ہماری عدالتوں میں سیٹل نہیں ہو رہی، کیونکہ عدالت ہر چیز کاغذ کی بنیاد پر لے کر چلتی ہے۔ بہت ساری چیزوں کے لیے کاغذ کی ضرورت نہیں ہوتی، آپ کو دونوں پارٹیز کو آف دا ریکارڈ سننا پڑتا ہے، دونوں کے پاس جو زبانی یا شکوک و شبہات کے اوپر منحصر شواہد ہوتے ہیں ان کو آپ کو کنسیڈر کرنا پڑتا ہے، پھر اپنا ایکومن اس میں ڈالنا پڑتا ہے، اپنی سوجھ بوجھ اس کے اندر ڈالنی پڑتی ہے، دونوں پارٹیوں کو سمجھانا پڑتا ہے، بہلانا پھسلانا پڑتا ہے، کچھ ایک پارٹی ریٹریو کرتی ہے، کچھ دوسری پارٹی ریٹریو کرتی ہے، اور پھر جا کر آپ ایسا پیچ اپ بھی کروا پاتے ہیں جس کے بعد کئی دہائیوں کی دشمنیاں ختم بھی ہوتی ہیں۔ تو یہ ایک اچھا سٹیپ ہے اگر ہو جائے تو۔ اس کے بعد جنازوں کی جگہ جو ہے وہ مذاکرات لے لیں گے۔ کئی خاندان ایسے ہیں، میں سمجھتا ہوں سینکڑوں خاندان خیبر پختونخوا میں بھی، پنجاب میں بھی اور ہمارے دیہی علاقوں میں، جہاں پر بچے پیدا ہی اسی لیے کیے جاتے ہیں کہ وہ دشمنی نبھائیں گے۔ وہ بچہ جس کے ہاتھ میں قلم ہونا چاہیے، اس کے ہاتھ میں 7، 8، 10 سال کی عمر سے بندوق تھما دی جاتی ہے۔ اور ایسے ایسے خاندان میں نے خود دیکھے ہیں جن کے ہاں کوئی بالغ مرد بچا ہی نہیں ہے، دشمنی کی بھینٹ چڑھ گئے۔ ان خاندانوں میں صرف خواتین بچی ہیں یا چھوٹی عمر کے بچے ہیں، وہ در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، علاقہ بدر ہوئے ہیں۔ عدالتوں کے اندر آپ کو انصاف جیسا ملنا چاہیے، آپ تو اس سے بہت اچھے طریقے سے واقف ہیں۔ تو ان تمام چیزوں کا شاخسانہ یہی ہوتا ہے کہ ہر جوان ہونے والا بچہ قتل کر کے خود قتل ہونا منظور کرتا ہے، کیونکہ اسے اپنے باپ کا خون جو ہے وہ بار بار یاد آ رہا ہوتا ہے، اپنی ماں کی بیوگی، اپنی بہنوں کی قسمہ پرسی اس کے ذہن میں نہیں آتی۔ انتقام اتنی بری چیز ہے۔ ابھی آج سے 4 سال پہلے پی ٹی آئی کے ایک جو ایم پی اے تھے، ان کے بھائی کا قتل ہوا تھا کھوکھر برادری سے۔ وہ کیوں ہوا تھا؟ ان کا جس غریب قوم کے ساتھ مسئلہ چل رہا تھا، انہوں نے اس غریب قوم کے تقریباً سارے مرد جو ہیں وہ کسی نہ کسی طریقے سے ختم کروا دیے تھے۔ تو پھر کیا ہوا؟ ان ختم ہونے والوں میں سے ایک بچہ جو ہے وہ جوان ہوا اور اس نے ایک قسم کا خودکش حملہ کیا۔ وہ بیرے کے کپڑے پہن کر اس ایم پی اے کے بھائی کی شادی میں شامل ہوا۔ وہاں وزیر اعلیٰ پنجاب نے آنا تھا، اس جگہ پر اس نے فائرنگ کی، اس کو مار دیا، بعد میں اسے جیل کے اندر قتل کروا دیا گیا۔ لیکن اس کا قتل شاید چھوٹا ہو، جس کھوکھر برادری کے کھربوں پتی شخص کا قتل ہوا ہے اس کا خمیازہ کون بھگتے گا؟ تو ہر طرف انسان کی قیمت ایک ہوتی ہے، امیر ہو یا غریب ہو، ہمیں چاہیے انسانی زندگیاں بچائیں۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ، ہمیں امید آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی سجیشنز، اپنی آراء سے ہمیں آگاہ رکھا کریں۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ کے بعد۔